रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। एक बड़ी खबर, आई थिंक मौजूदा इलेक्शन जो अपकमिंग इलेक्शन हैं फरवरी 8 वाले, उनसे पहले ये खबर सबसे बड़ी खबर होनी चाहिए। और ये खबर सुप्रीम कोर्ट से आएगी क्या, हमें ये भी पता था, लेकिन इसके ऊपर फिर भी तनकीद क्यों की जा रही है, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। लेकिन मैं थोड़ा बैकग्राउंड बता दूँ आपको कि आज ताहयात नाअहली केस डिसाइड कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। 7 रुकनी बेंच ने डिसाइड कर दिया, जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने, चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने आज केस का फैसला पढ़कर सुना दिया। ताहयात नाअहली ख़त्म कर दी गई। इन डेज़ टू कम अदालतों के पास वो इख्तियार भी ख़त्म कर दिया गया कि जनाबे वाला आप आज के बाद सियासतदानों को ताहयात नाअहल नहीं कर सकते। उसके बाद तनकीद आ रही है, मुबारकबादें भी आ रही हैं। शहबाज शरीफ साहब ने नवाज़ शरीफ साहब को मुबारकबाद दी, अलीम खान साहब ने जहांगीर खान तरीन साहब को, नवाज़ शरीफ साहब को और उनकी सियासी जमात को मुबारकबाद दी। बेसिकली दो सियासी जमातें एक दूसरे को मुबारकबादें जहाँ दे रही हैं, वहीं पर डिजिटल मीडिया के ऊपर डोमिनेंट पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, वो इसकी किसी हद तक मुखालफत, और आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट, कुछ बहुत सेन वॉइसेस या जो पढ़े लिखे लोग हैं बहुत, वो इसके हक में भी नज़र आते हैं। अब इसकी मुखालफत की वजह क्या है, बिफोर इट के मैं उसकी वजह उसके तरफ आऊँ वापस, और किस तरह डायरेक्टली सिर्फ नवाज़ शरीफ को इससे इस टाइम पे फ़ायदा हुआ है, उसमें थोड़ा सा तजाद कहाँ पर है। मैं थोड़ा बैकग्राउंड आपको बता दूं कि इस शिक 62 और 63 के लिए 2010 में रज़ा रब्बानी साहब की नवाज़ शरीफ साहब से 2-3 मुलाकातें हुई। पीपल्स पार्टी जब 18वीं तरमीम आ रही थी और पीपल्स पार्टी बहुत एक्टिव थी इन सारे कामों के अंदर, तो तब भी पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश थी और नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकातें भी की पीपल्स पार्टी के एलचियों ने कि 62 और 63 को इस तरह इनमें तरमीम की जाए इसके अंदर। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब तब नहीं माने, और फिर इसी 62-63 के कहानी के अंदर कई वज़राए आज़म पाकिस्तान के आए। नवाज़ शरीफ साहब खुद 62-63 में आए, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब आ गए, कई वज़राए आज़म जो थे वो इस 62-63 के कहानी के अंदर ज़िबा हुए हैं उसके बाद। अच्छा, अब इसमें बट इवन देन आज देर आए दुरुस्त आयद, थोड़ा सा इसमें माजी में बता दूं कि माजी में भी 62-63 के ऊपर काजी फाइज़ साहब जो हैं वो जब बलूचिस्तान हाई कोर्ट में थे तो कुछ और डिसाइड कर चुके हैं। लेकिन इस स्पेसिफिक केस को लेकर मैं नेगेटिव पोर्ट्रे नहीं करना चाहता, कोई भी खबर नेगेटिव मैं नहीं देना चाहता। रीज़न, ये जमहूरियत की जीत है। हाँ, जमहूरियत की जीत की टाइमिंग, उसका तरीक़ाकार, जिस शख्सियत के मुंह से जमहूरियत की जीत हो रही है, किस शख्सियत के लिए जमहूरियत की जीत हो रही है, उन तमाम चीज़ों पे मुझे आप तमाम लोगों समेत बहुत सारे एतराज़ात हैं, बिल्कुल हैं। लेकिन लेट्स स्टार्ट एट कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब डायरेक्ट बेनिफिशरी हैं, जहांगीर खान तरीन साहब बेनिफिशरी हैं, फेयर इनफ। राय हसन नवाज़ साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डायरेक्ट बेनिफिशरी हैं। मेहदी हसन भट्टी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डायरेक्ट बेनिफिशरी हैं। सैकड़ों नाम है पाकिस्तान की सियासत के अंदर, हाँ नवाज़ शरीफ साहब एक ही हैं, लेकिन सैकड़ों नाम हैं कि जो डायरेक्ट बेनिफिशरी हैं। यहाँ पर क्या ही अच्छा होता कि जिस तरह इस सारे केस को सुनते हुए काजी फाइज़ साहब फरमा रहे थे कि तौबा की ऑप्शन मौजूद है इस्लाम के अंदर, तो नवाज़ शरीफ साहब भी एवन फील्ड अपार्टमेंट से तौबा कर लेते। वो जो तमाम जो केसेस उनके ऊपर थे, जो साबित शुदा केसेस थे और जो उड़ गए बाद में वक्त के साथ साथ, उन तमाम केसेस से अगर वो तौबा कर लेते तो कहीं ज़्यादा अच्छा होता। अच्छा जी, अब इसके ऊपर आ जाइए कि इसकी मुखालफत क्यों। मुखालफत की वजह बड़ी सादी सी है। एक तो जो जिस तरह नवाज़ शरीफ साहब को वापस लाया गया, जिस तरह एयरपोर्ट के ऊपर उनका अंगूठा लिया गया, जिस तरह उनके केसेस 50-55 दिनों के अंदर उड़ाकर सारे केसेस बाहर मारे गए, एक कॉन्विक्ट को जो एक सज़ा याफ्ता शख्स था उनको नीट एंड क्लीन करके इन्हीं अदालतों ने खड़ा कर दिया पाकिस्तानी कौम के सामने एक रोल मॉडल बनाकर कि अब जनाब आपके फ्यूचर के फैसले जो हैं वो नवाज़ शरीफ साहब करेंगे और इनके अलावा कोई उम्मीद ही नहीं है। जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ेर अताब आई, और इसमें एक और चीज़ लोग भूल जाते हैं, वो भूला मत कीजिए, 9 मई के बाद तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन स्टार्ट नहीं हुआ था। उससे पिछले साल 25 मई को जब रैली निकली थी, जब एक लॉन्ग मार्च जाना था इस्लामाबाद की तरफ, तो तब भी लाहौर में और बाकी शहरों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के साथ क्या हुआ था उसको याद रखा करें। और वो तसलसल उसी फार्मूला या उसी प्रोजेक्ट का तसलसल था कि जिस प्रोजेक्ट के नतीजे में नवाज़ शरीफ साहब को वापस लाना था और मसनद के ऊपर बिठाना था, इम्पोज करना था, फोर्स करना था, कुछ भी करके आप लोगों के, मेरे, हम तमाम पाकिस्तानियों के सर के ऊपर बिठाना था। ये उसी सिलसिले की कड़ी थी, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, हमसे को थोड़ा ही पूछ कर डिसीजंस लिए जाते हैं, तो डिसीजंस तब तक लिए जा चुके थे और तहरीक इंसाफ के ऊपर जुल्म बर्बरियत की कहानियाँ उससे पहले तोड़ी जा रही थी। बस ये लोग 9 मई करते हुए कहते हैं जी 9 मई के बाद हुआ, नहीं, तहरीक इंसाफ को जो टारगेट कर लिया गया था वो 9 मई से बहुत देर पहले कर लिया गया था। अदलिया तब खामोश रही, अदलिया तमाशा देखती रही। लिहाजा अब वही अदलिया, अब वही काजी फाइज़ साहब जो तब भी चीफ जस्टिस नहीं थे लेकिन जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के, तो तब भी सुन सकते थे केस, तब भी चीफ जस्टिस को कह सकते थे कि सुनिए ये केसेस के क्या हो रहा है एक सियासी जमात के साथ। आज ये कहते हैं कि बार बार 9 मई एंड ऑल दैट, फेयर इनफ।
اب وہ جو تمام تسلسل ہے جو میں نے آپ کو گنوایا کہ جس طرح نواز شریف صاحب کو امپوز کرنے کے لیے پلان کیا گیا، جس طرح سروں پہ مسلط کرنے کے لیے پلان کیا گیا، جیسے تحریک انصاف کو توڑا گیا، جیسے بے پردگی کی گئی، جیسے ان کی جماعتوں کے اس جماعت کے خواتین سے کاغذات نامزدگی تک ان کی فیملیز کے کھینچے گئے، جیسے لوگوں کو اغوا کیا گیا، جیسے لوگوں سے انٹرویوز دلوائے گئے، جیسے لوگوں سے پریس کانفرنسز کروائی گئی، جیسے آئی پی پی بنائی گئی، اس طرح کی بہت ساری کہانیاں جو ہیں، اور اس کے اوپر خاموشی قاضی فائز صاحب کی اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی، اور پھر جب وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جمہوریت کا راپ الاپے گی آپ کر میرے سامنے، تو مجھے بھی اعتراض ہوگا اور آپ کو بھی اعتراض ہوگا۔ مجھے اس فیصلے کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے، آئی وڈ بی ویری آنیسٹ۔ یہ ایک ضیاء الحق جیسے عامر نے اپنے آرڈر سے یہ شکیں جو تھی ایڈ کروائی تھی آنے پاکستان کے اندر، سو مجھے اس عامر کے اس قانون سے ہمیشہ سے اختلاف تھا کہ عامریت کے دور کے قوانین میں کالے قوانین کہتا ہوں، اور وہ قوانین جو تھے کہ وہ سیاستدانوں کے تلوار سر کے اوپر ہمیشہ تلوار کی طرح لٹکتے رہتے تھے۔ یہاں پر جہاں پر نیگیٹو سائیڈ ہے اس کی، جہاں پر ڈارکر سائیڈ ہے اسی سارے ورڈکٹ کی، وہیں پر پازیٹیو سائیڈ یہ بھی تو ہے کہ آج کے بعد عمران خان صاحب سمیت کوئی بھی سیاستدان تا حیات نااہل نہیں ہوگا۔ جو بھی کوئی سزا ہوگی، جو بھی کوئی ورڈکٹ ہوگا، وہ 5 سال کی نااہلی کے لیے ہوگا، اس کے بعد وہ الیکشن لڑنے کے قابل ہوں گے۔ سو یہ ایک برائٹر سائیڈ بھی ہے اس کی۔ سو تحریک انصاف کو اس فیصلے سے نفرت کیوں ہے؟ کیونکہ قاضی فائز صاحب کا جو رویہ آج بھی سپریم کورٹ میں لطیف کھوسہ صاحب کے ساتھ اور باقی وکلاء کے ساتھ تھا، اور پھر وہی رویہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کے نانا کے کیس میں تھا، تو وہ جو رویوں کا تضاد ہے، جو ان کا I'm sorry to say that، لیکن بظاہر لگتا یہ ہے کہ ذاتی دشمنی کوئی یا ذاتی ٹسل قاضی فائز صاحب لگا کر بیٹھے میں مسلم لیگ نون کے حق میں ہیں اور تحریک انصاف کے اینٹی ہیں۔ پرسیپشن یہ آتی ہے، میں غلط ہو سکتا ہوں اور اللہ کرے کہ میں غلط ہوں، اللہ کرے کہ وہ اپنے منصب کے ساتھ انصاف کرے، لیکن پرسیپشن عام لوگوں کو یہی آتی ہے، مجھ سمیت جتنے لوگ ہیں نا، ان کو لگتا ہے یہ کہ قاضی صاحب نون لیگ تحریک انصاف کو بہت زیادہ پسند نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا کوئی کیس ان کے سامنے آ جائے، بلے کا کیس آ جائے، لیول پلینگ فیلڈ آ جائے، تو وہ جان چھڑوا رہے ہوتے ہیں کہ چلو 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 یہاں سے بھاگو۔ بہرحال اے بگ ڈے، اے بگ ورڈکٹ اینڈ اے ہوپ کہ اس کے پاکستان کی جمہوریت کے اوپر اثرات پازیٹیو ہوں۔ سیکنڈ خبر اسی بلاگ کے اندر کہ جناب ایم کیو ایم ماضی میں تحریک انصاف کی اتحادی، اس سے پہلے ہر جو بھی حکومت کسی بھی سیاسی جماعت کی بنتی ہے، فضل الرحمان صاحب کی طرح کوشش کرتے ہیں کہ وہ اتحادی ہی رہیں، تو تحریک انصاف کے اتحادی، پھر بعد میں عدم اعتماد والی جب کہانی آئی تو پھر مخالف، اور پھر یہ وسیع تر عوامی مفاد میں تحریک انصاف والے فیصلے کرتے کراتے آج یہاں تک آن پہنچے ہیں کہ جناب والا انہوں نے آج الیکشن سے 1 مہینہ پہلے 8 جنوری 2024 کو یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ ہم جناب وزیر اعظم کا ووٹ نون لیگ کو دیں گے۔ نون لیگ الیکشن جیتتی ہے، ہارتی ہے، نون لیگ کی کتنی سیٹیں ہوں گی، مہینہ پورا پڑا ہوا ہے، الیکشن ہوتے ہیں نہیں ہوتے، 8 فروری میں پورا مہینہ پڑا ہوا ہے۔ 8 جنوری کو ایم کیو ایم پاکستان نے جناب یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ وہ الیکشن کے بعد وزیر اعظم کے لیے ووٹ نون لیگ کو دیں گے۔ کس کو دیں گے؟ مریم صاحبہ کو دیں گے، نواز شریف صاحب کو دیں گے، شہباز شریف صاحب کو دیں گے، آپ کو دیں گے، مجھے دیں گے، کس کو دیں گے؟ زید بکر کو دیں گے، وہ کہانی بھی بہت دور کی ہے، لیکن انہوں نے پہلے ہی وعدے وعید کر لیا، انہوں نے کہا جی مہینہ پہلے ہی تھی ساڑھے تو گارنٹی لو کہ جناب اسی تمہیں ووٹ کران گے۔ اور پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم منشور کی سیاست کرتے ہیں، پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جمہور کی سیاست کرتے ہیں، پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جمہور کے فائدے کی سیاست کرتے ہیں، پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کراچی کو اور سندھ کو ایلیویٹ کرنا چاہتے ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ مہینہ پہلے جناب وعدے وعید ہو گئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔